अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। 7 मार्च 2025 अहम फल्कियाती तब्दीली से मुतल्लिक जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक देखें और अपने बुर्ज के मुतल्लिक तफसीलात जानें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको हमारी मजीद वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। मोहतरम बहनों व भाइयों, ये जरूर याद रखेगा, मौला करीम आज हम सबके कबीरा सगीरा गुनाहों को बख्श दे। आमीन सुमा आमीन। नाज़रीन, अल्लाह ताला के 99 नामों में से कोई एक नाम लिख कर कमेंट्स में जरूर शेयर करें। अल्लाह हम सब का हामी नासिर हो, आमीन। तो अब हम चलते हैं वीडियो के असल मौजू की तरफ कि सियारा अतारद बुर्ज होत में 7 मार्च को दाखिल हो चुका है और हबूत की हालत में चला जाएगा, जो नहस बुरे असरात देने लगेगा। 25 मार्च तक इस बुर्ज में गर्दिश करेगा और तहतुश शुआ रहेगा। 2 अप्रैल को विक्री यानी उल्टी चाल चलने लगेगा। 10 अप्रैल को फिर बुर्ज होत में दाखिल हो जाएगा। आहनी हबूती बुर्ज में 11 अप्रैल को सियारा ज़हरा बुर्ज होत में दाखिल होकर शर्फ उच्च की ताकत हासिल करेगा, जिससे अतारत को नीच भंग कर देगा, यानी अतारत के बुरे हालात को बेहतर कर देगा। 26 अप्रैल को डायरेक्ट सीधी चाल चलने लगेगा। 11 मई को बुर्ज हमल में दाखिल हो जाएगा। सारा अतारत इल्म, ज़हन, तहरीर, अकल, वजारत, नशरोशात, गुफ्तगू, तजियाकारी, फिक्र, रियाजी, एस्ट्रोलॉजी, रिसर्च, स्कॉलर, राब्ता, मुसन्निफ, अकाउंटेंट, बैंक कीपर, कानूनदान, तजियाकार, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, पब्लिशर्स, सेलमैन, ताजर और दोस्तों की अलामत है। बहरहाल सारा तारत बुर्ज होत में हबूत में चला जाता है, यानी नहस बुरे असरात देने लगेगा और मुश्तरी पहले से बुर्ज होत में मौजूद है, जो अतारत के नहस असरात खत्म कर देगा। जिसके पैदाइशी जायचे में मुश्तरी भी होगा तो फिर इनके लिए ये नुकसानदेह साबित होगा। सारा तारत का बुर्ज होत में दाखिला और इसके 12 बुरुज पर असरात और इनके असरात ज्यादा चैलेंजिंग साबित हो सकते हैं। सारा तारत और उसकी खसूसियात: अतारत जहानत, अकल, गुफ्तगू, तहरीर, कारोबार, तालीम, तजिया, टेक्नोलॉजी, रिसर्च, कानून, अकाउंटिंग और मवासलात से जुड़ा हुआ है। जब ये किसी बुर्ज में हबूत में जाता है, इन शोबों में रुकावटें आ सकती हैं। बुर्ज होत में अतारत की हबूत की वजह बुर्ज होत का हाकिम सियारा मुश्तरी है, जो हिकमत, रूहानियत और वुसअत से जुड़ा हुआ है। अतारत एक मुंतकी और तजियाकार सियारा है, जबकि होत एक तख्लीकाती और जज्बाती बुर्ज है। जब अतारत यहाँ आता है तो इसकी अमली सलाहियत कमजोर हो जाती है, जिसकी वजह से फैसला साजी में उलझन, सोचने और बोलने में मुश्किलात, कारोबार, तालीम और दीगर मुतल्लिका शोबों में मसाइल। चंद अहम तरीके ये होंगी। 7 मार्च अतारत बुर्ज होत में दाखिल होकर हबूत में जाएगा। 25 मार्च ये तहतुश शुआ होगा, यानी सूरज की रोशनी के करीब होने की वजह से मजीद कमजोर हो जाएगा। 2 अप्रैल विक्री रेट्रोग्रेड हो जाएगा, यानी अपनी चाल उल्टी कर लेगा, जिससे मजीद मसाइल पैदा हो सकते हैं। 10 अप्रैल दोबारा बुर्ज होत में दाखिल होगा। 11 अप्रैल सियारा ज़हरा बुर्ज होत में दाखिल होगा और शर्फ याफ्ता होगा, जिससे अतारत की कमजोरी किसी हद तक खत्म होगी और एक नीच जोक बनेगा। 26 अप्रैल अतारत दोबारा सीधी चाल चलने लगेगा और सूरत हाल बेहतर होना शुरू होगी। 11 मई अतारत बुर्ज हमल में दाखिल हो जाएगा, जिससे इसकी तवनाई बहाल हो जाएगी। 12 बुर्जों पर अतारत के असरात। तो आइए देखते हैं। हमारा सबसे पहला बुर्ज है बुर्ज हमल, यानी एरीज पर अतारत के असरात। अतारत की पोजीशन: सारा अतारत बुर्ज होत में दाखिल हो चुका है, जहां ये हबूत की हालत में होगा। ये आपके 12वें घर में गर्दिश करेगा, जो अखराजात, तन्हाई, बिरून मुल्क सफर और खुफिया दुश्मनों का घर है। अतारत आपके 3रे और 6ठे घर का हाकिम भी है, जो बहन भाई, राब्ते, कामकाज, सेहत और कानूनी मसाइल से मुतल्लिक है। इसके मुमकिन असरात क्या हो सकते हैं? नंबर 1, जहनी दबाव और नींद के मसाइल आ सकते हैं। नींद में खलल पड़ सकता है, ख्वाब ज्यादा आ सकते हैं और बेसुकूनी महसूस होगी। जहनी दबाव और गैर जरूरी सोच विचार बढ़ सकती है। नंबर 2, काम और नौकरी में मुश्किलात। नौकरी की जगह पर मसाइल और इख्तिलाफात हो सकते हैं। काम में दिल ना लगने की शिकायत होगी और सीनियर्स या कोलीग्स के साथ तनाजात बढ़ सकते हैं। मुलाजमत में तब्दीली के अमकानात भी मौजूद हैं। नंबर 3, कानूनी और माली मसाइल। अगर आप किसी कानूनी मुकदमे में हैं तो मामलात पेचीदा हो सकते हैं। कर्जों और माली मामलात में मुश्किलात आ सकती हैं। गैर मुतवक्के अखराजात बढ़ सकते हैं। नंबर 4, सेहत के मसाइल। कुव्वत मदाफत कमजोर हो सकती है। नज़ला, जुकाम या दिमागी दबाव बढ़ सकता है। अगर आप पहले से किसी बीमारी में मुब्तला हैं तो एहतियात करें, अस्पताल के चक्कर लग सकते हैं। नंबर 5, सफर और बिरून मुल्क अमूर। बिरून मुल्क जाने के ख्वाहिशमंद अफराद को तखीर या मुश्किलात का सामना हो सकता है। तवील सफर के दौरान एहतियात करें, नुकसान या रुकावट का खदशा है। नंबर 6, घरेलू और समाजी ताल्लुकात। दोस्तों और बहन भाइयों से गलतफहमी या बहस हो सकती है। घर में बेसुकूनी महसूस हो सकती है और वालिदैन या शरीक हयात से इख्तिलाफात का इम्कान भी है। एहतियाती तदाबीर और हल: सब्ज रंग की चीजों का सदका करें, जैसे सब्ज दाल या सब्ज कपड़े पहनने से गुरेज करें, क्योंकि ये अतारत का रंग है और हबूत की हालत में है। इससे नुकसान हो सकता है। नमाज, जिक्र-ओ-ज़कार और रूहानी सरगर्मियों में इजाफा करें ताकि ज़हनी सुकून हासिल हो। गैर ज़रूरी अखराजात से परहेज करें और कर्ज लेने या देने में एहतियात करें। सफर के दौरान एहतियात करें, खास
خاص طور پر اگر آپ بیرون ملک جانے کا سوچ رہے ہیں تو مصلحت اور صبر سے کام لیں تاکہ نوکری، گھریلو معاملات اور قانونی مسائل زیادہ خراب نہ ہو۔ برج حمل کے لیے یہ وقت تھوڑا چیلنجنگ ہو سکتا ہے، خاص طور پر مالی، صحت اور نوکری کے معاملات میں، لیکن اگر آپ احتیاطی تدابیر اپنائیں اور جذباتی فیصلے لینے سے گریز کریں تو آپ ان مشکلات کو بہتر طریقے سے سنبھال سکتے ہیں۔ ہمارا دوسرا برج ہے برج سور یعنی ٹورس پر عطارد کے اثرات۔ عطارد کی پوزیشن، سیارہ عطارد برج حوت میں داخل ہو چکا ہے جہاں یہ حبوط یعنی ڈبلیشن کی حالت میں ہوگا۔ یہ آپ کے 11ویں گھر میں گردش کرے گا جو دوستی، بڑے بہن بھائی، مالی فوائد، خواہشات اور سوشل نیٹ ورکنگ سے متعلق ہے۔ عطارد آپ کے دوسرے اور 5ویں گھر کا حاکم بھی ہے جو مالی معاملات، گفتگو، اولاد، تعلیم اور محبت کے معاملات کو متاثر کرتا ہے۔ اس کے ممکنہ اثرات مالی مسائل اور آمدنی میں کمی یا رکاوٹ آ سکتی ہے، خاص طور پر اگر آپ سیلز، مارکیٹنگ یا بزنس میں ہیں۔ بینک بیلنس کم ہو سکتا ہے، غیر ضروری اخراجات بڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی سرمایہ کاری میں ہیں تو محتاط رہیں، نقصان کا اندیشہ ہے۔ نمبر 2، دوستوں اور سوشل نیٹ ورک میں مشکلات۔ قریبی دوستوں یا بڑے بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات میں کشیدگی ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کسی گروپ یا کمیونٹی کا حصہ ہیں تو وہاں غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں، دوستی ختم ہونے یا دھوکہ کھانے کا امکان موجود ہے۔ نمبر 3، نوکری اور پروفیشنل لائف پر اثر۔ نوکری کی جگہ پر ساتھیوں سے اختلافات ہو سکتے ہیں، باس یا سینئرز کے ساتھ تعلقات میں مسائل آ سکتے ہیں، ترقی میں تاخیر ہو سکتی ہے۔ اگر آپ فری لانسنگ یا کسی انفرادی بزنس میں ہیں تو کلائنٹس کے ساتھ معاملات خراب ہو سکتے ہیں۔ نمبر 4، تعلیم اور اولاد سے متعلق مسائل۔ اگر آپ طالب علم ہیں تو پڑھائی میں دھیان کم لگے گا، توجہ منتشر ہو سکتی ہے، امتحانات میں مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے، اولاد کی صحت یا ان کے ساتھ تعلقات میں کچھ مسائل آ سکتے ہیں۔ نمبر 5، محبت اور معنوی معاملات۔ رشتے میں بدگمانیاں اور غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو بحث و تکرار سے گریز کریں ورنہ تعلقات خراب ہو سکتے ہیں۔ احتیاطی تدابیر اور حل، سبز رنگ کی چیزوں کا صدقہ کریں جیسے سبز دال، سبز سبزیاں یا زمرد پتھر پہنیں۔ مالی فیصلے سوچ سمجھ کر کریں، خاص طور پر کوئی نیا معاہدہ یا سرمایہ کاری نہ کریں۔ دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ نرم رویہ رکھیں، غیر ضروری بحث و تکرار سے بچیں، تعلیم پر توجہ دیں، طالب علموں کو زیادہ محنت کرنا پڑے گی۔ رومانوی تعلقات میں صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں، جلد بازی میں فیصلے لینے سے گریز کریں، سبز اور نیلے رنگ کے لباس پہننے سے پرہیز کریں اور سفید یا پیلے رنگ زیادہ استعمال کریں۔ برج سور والوں کے لیے یہ وقت خاصا چیلنجنگ ثابت ہو سکتا ہے، خاص طور پر مالی معاملات، دوستوں، نوکری اور محبت کے حوالے سے۔ اگر صبر و حکمت سے کام لیا جائے تو مالی جذباتی فیصلے جلد بازی میں نہ کیے جائیں تو نقصان سے بچا جا سکتا ہے۔ ہمارا تیسرا برج ہے برج چوزا جیمنائی پر عطارد کے اثرات۔ عطارد کی پوزیشن، سیارہ عطارد جو کہ آپ کا حاکم سیارہ بھی ہے برج حوت میں داخل ہو چکا ہے جہاں یہ حبوط یعنی ڈبلیشن کی حالت میں ہوگا۔ یہ آپ کے 10ویں گھر میں گردش کرے گا جو کیریئر، عزت، شہرت، والد اور سماجی مقام کا گھر ہے، جو کہ عطارد آپ کے پہلے اور چوتھے گھر کا بھی حاکم ہے، اس لیے یہ آپ کی شخصیت، گھر، والدہ اور ذہنی سکون پر بھی اثر ڈالے گا۔ ممکنہ اثرات، کیریئر اور نوکری میں مسائل، کام کی جگہ پر دباؤ بڑھے گا اور آپ کو اپنے باس یا سینئرز کے ساتھ اختلافات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ نوکری میں عدم استحکام، تبدیلی یا پریشانی کا سامنا ہو سکتا ہے۔ کاروباری افراد کو خاص احتیاط کرنی ہوگی کیونکہ معاہدے یا لین دین میں دھوکہ دہی کا امکان ہے۔ نمبر 2، عزت اور شہرت پر منفی اثر۔ غلط فہمی کی وجہ سے آپ کی ساکھ متاثر ہو سکتی ہے۔ اگر آپ عوامی شخصیت ہیں یا میڈیا سے جڑے ہوئے ہیں تو بدنامی یا غلط فہمی پیدا ہو سکتی ہے، دشمن یا مخالف آپ کے خلاف سازش کر سکتے ہیں، محتاط رہیں۔ نمبر 3، گھریلو معاملات میں تناؤ، والدہ کی صحت متاثر ہو سکتی ہے، ان کا خاص خیال رکھیں۔ گھر کے ماحول میں بے سکونی رہے گی، فیملی ممبرز کے ساتھ تعلقات میں صد مہری آ سکتی ہے۔ اگر پراپرٹی سے متعلق کوئی مسئلہ ہے تو اس دوران معاملات پیچیدہ ہو سکتے ہیں۔ نمبر 4، ذہنی دباؤ اور فیصلہ سازی میں مشکلات، آپ کی سوچ میں الجھاؤ اور غیر یقینی کیفیت ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے فیصلے لینے میں مشکلات پیش آ سکیں گی۔ ذہنی تناؤ بڑھ سکتا ہے، نیند کی کمی اور پریشانی محسوس ہو سکتی ہے، خود اعتمادی میں کمی آ سکتی ہے اور آپ دوسروں کو مشورے پر زیادہ انحصار کر سکتے ہیں۔ نمبر 5، تعلیم اور ذاتی ترقی میں رکاوٹیں، اگر آپ طالب علم ہیں تو اس دوران پڑھائی میں مشکلات آ سکتی ہیں، فوکس کرنا مشکل ہو سکتا ہے۔ اگر کوئی کورس یا نئی مہارت سیکھ رہے ہیں تو سیکھنے کی رفتار سست ہو سکتی ہے۔ احتیاطی تدابیر اور حل، سبز رنگ کی چیزوں کا صدقہ کریں جیسے سبز سبزیاں، سبز دال یا زمرد یعنی ایمرلڈ پتھر پہنیں۔ بول چال میں محتاط رہیں، خاص طور پر کام کی جگہ پر کس کے ساتھ تلخ کلامی نہ کریں۔ گھریلو اور پروفیشنل معاملات میں صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں، جلد بازی میں فیصلہ لینے سے گریز کریں۔ والدہ اور گھر کے بزرگوں کا خیال رکھیں، ان کی خدمت کرنے سے برکت ملے گی۔ عبادات اور روحانی سرگرمیوں میں اضافہ کریں تاکہ ذہنی سکون حاصل ہو۔ اگر ممکن ہو تو سفر کرنے سے گریز کریں کیونکہ دوران سفر پریشانیاں آ سکتی ہیں۔ سفید اور پیلے رنگ کے لباس پہنیں اور سبز یا نیلے رنگ کے زیادہ
زیادہ استعمال سے گریز کریں۔ برج جوزہ والوں کے لیے یہ وقت کیریئر، نوکری، عزت اور گھر کے معاملات میں کچھ مشکلات لا سکتا ہے، لیکن اگر آپ صبر، حکمت سے کام لیں اور غیر ضروری تنازعات سے بچیں تو آپ ان چیلنجز سے بہتر طور پر نپٹ سکتے ہیں۔ ہمارا چوتھا برج ہے برج سرطان، کینسر پر عطارد کے اثرات۔ عطارد کی پوزیشن سیارہ عطارد برج حوت میں داخل ہو چکا ہے، جہاں یہ حبوط یعنی ریولیشن کی حالت میں ہوگا۔ یہ آپ کے نواں گھر میں گردش کرے گا، جو مذہب، قسمت، روحانیت، بیرون ملک سفر، اعلیٰ تعلیم اور والد سے متعلق ہے۔ عطارد آپ کے 12ویں اور تیسرے گھر کا بھی حاکم ہے، جو اخراجات، نیند، بہن بھائی، رابطے اور ذہنی طاقت کو متاثر کرتا ہے۔ ممکنہ اثرات: نمبر 1، تعلیم اور اعلیٰ مطالعہ میں رکاوٹیں۔ اگر آپ کسی یونیورسٹی میں پڑھ رہے ہیں یا کسی مقابلے کے امتحان کی تیاری کر رہے ہیں تو ذہنی دباؤ بڑھ سکتا ہے، توجہ مرکوز رکھنا مشکل ہوگا اور تعلیمی کامیابی میں رکاوٹیں آ سکتی ہیں۔ نمبر 2، بیرون ملک سفر میں مشکلات۔ اگر آپ بیرون ملک جانے کا ارادہ رکھتے ہیں تو تاخیر یا غیر متوقع رکاوٹیں آ سکتی ہیں، ویزا یا دیگر قانونی مسائل پیش آ سکتے ہیں، اس لیے دستاویزات مکمل رکھیں۔ نمبر 3، والد کی صحت یا تعلقات میں مسائل۔ والد کی صحت متاثر ہو سکتی ہے، ان کا خاص خیال رکھیں۔ والد یا خاندان کے بڑے افراد سے اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں، الفاظ کے چناؤ میں محتاط رہیں۔ نمبر 4، مذہبی اور روحانی رجحان میں کمی۔ عبادات اور ذکر و اذکار میں سستی ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے ذہنی بے سکونی بڑھ سکتی ہے، روحانی طور پر کمزور محسوس کر سکتے ہیں، اس لیے مراقبہ اور دعا پر توجہ دیں۔ نمبر 5، مالی معاملات اور اخراجات۔ غیر ضروری اخراجات بڑھ سکتے ہیں اور بچت کرنا مشکل ہو سکتا ہے۔ اگر آپ بیرون ملک کام کر رہے ہیں تو مالی مسائل یا آمدنی میں تاخیر کا سامنا ہو سکتا ہے۔ نمبر 6، نیند اور ذہنی سکون کی کمی۔ نیند میں خلل، زیادہ خواب اور ذہنی بے چینی کا سامنا ہو سکتا ہے۔ ڈپریشن یا غیر ضروری سوچ و بچار میں اضافہ ہو سکتا ہے، اس لیے خود کو مثبت سرگرمیوں میں مشغول رکھیں۔ نمبر 7، رابطے اور کمیونیکیشن میں مسائل۔ چھوٹے بہن بھائیوں یا قریبی دوستوں سے اختلافات ہو سکتے ہیں، فون، ای میل یا دیگر مواصلاتی ذرائع میں مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، غلط فہمیاں بڑھ سکتی ہیں۔ آپ کے لیے احتیاطی تدابیر اور حل: زرد اور پیلے رنگ کی چیزوں کا صدقہ کریں، جیسے دال، کپڑے یا زرد رنگ کی مٹھائی۔ سفر کے دوران احتیاط کریں، خاص طور پر اگر بیرون ملک جا رہے ہیں۔ والدین اور بزرگوں کی خدمت کریں، ان کی دعائیں آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گی۔ نماز اور ذکر و اذکار میں اضافہ کریں تاکہ ذہنی سکون حاصل ہو۔ تعلیمی مقاصد کے لیے زیادہ محنت کریں، کیونکہ کامیابی کے لیے اضافی جدوجہد درکار ہوگی۔ گہرے زرد، پیلے اور کالے رنگ کے کپڑے پہننے سے گریز کریں۔ سانس اور دمے کے مریض خاص احتیاط کریں، کیونکہ یہ مسائل شدت اختیار کر سکتے ہیں۔ برج سرطان والوں کے لیے یہ وقت کچھ چیلنجز لا سکتا ہے، خاص طور پر تعلیم، بیرون ملک سفر، والد، مالی معاملات اور ذہن سکون کے حوالے سے۔ اگر آپ صبر و تحمل سے کام لیں، روحانی سرگرمیوں میں اضافہ کریں اور غیر ضروری اخراجات پر قابو پائیں تو ان مسائل کو بہتر طریقے سے سنبھال سکتے ہیں۔ ہمارا 5واں برج ہے برج اسد یعنی لیو پر عطارد کے اثرات۔ عطارد کی پوزیشن سیارہ عطارد برج حوت میں داخل ہو چکا ہے، جہاں یہ ڈیویشن کی حالت میں ہوگا۔ یہ آپ کے 8ویں گھر میں گردش کرے گا، جو غیبی امور، وراثت، قرضے، حادثات، سسرال اور خفیہ علوم کا گھر ہے۔ عطارد آپ کے دوسرے اور 11ویں گھر کا بھی حاکم ہے، جو مالی معاملات، آمدنی اور خاندان سے متعلق ہے۔ ممکنہ اثرات: نمبر 1، مالی مشکلات اور غیر متوقع اخراجات۔ آمدنی میں کمی ہو سکتی ہے یا پیسے کی روانی متاثر ہو سکتی ہے۔ غیر متوقع اخراجات بڑھ سکتے ہیں، خاص طور پر صحت یا سسرال سے متعلق۔ وراثتی معاملات میں پیچیدگیاں آ سکتی ہیں، محتاط رہیں۔ نمبر 2، سسرال اور خاندانی تعلقات میں تناؤ۔ سسرال کے افراد سے تعلقات میں سرد مہری یا غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ خاندان کے کسی فرد کے ساتھ مالی معاملات میں مسئلہ ہو سکتا ہے، جھگڑے سے گریز کریں۔ شریک حیات کے ساتھ بحث و تکرار ہو سکتی ہے، نرمی اختیار کریں۔ نمبر 3، حادثات اور صحت کے مسائل۔ 8واں گھر حادثات اور چوٹوں سے منسلک ہوتا ہے، اس لیے ڈرائیونگ یا کسی بھی خطرناک سرگرمی میں احتیاط کریں۔ جسمانی توانائی کم ہو سکتی ہے، تھکن یا کمزوری محسوس ہو سکتی ہے۔ معدے یا جلد سے متعلق مسائل ہو سکتے ہیں۔ نمبر 4، راز، خفیہ معاملات اور تحقیق۔ کسی خفیہ معاملے کا انکشاف ہو سکتا ہے جس سے آپ کو پریشانی ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کسی ریسرچ یا تحقیقاتی کام میں ہیں تو اس دوران آپ کی تجزیاتی صلاحیت کمزور ہو سکتی ہے۔ ذہنی دباؤ یا غیر ضروری خدشات بڑھ سکتے ہیں، مثبت سوچ اپنانے کی کوشش کریں۔ نمبر 5، دوستوں اور سماجی تعلقات میں مسائل۔ دوستوں کے ساتھ تعلقات میں مسائل آ سکتے ہیں، کسی بھی بحث سے گریز کریں۔ سماجی تعلقات میں کوئی دھوکہ یا فریب ہو سکتا ہے، اعتماد کرنے سے پہلے محتاط رہیں۔ مالی طور پر کسی دوست کی مدد کرتے وقت محتاط رہیں، کیونکہ پیسے کے لین دین میں دھوکہ دہی ہو سکتی ہے۔ احتیاطی تدابیر اور حل: سفید رنگ کی چیزوں کا صدقہ کریں، جیسے چاول، دودھ یا چینی۔ اپنے اخراجات پر کنٹرول رکھیں، غیر ضروری مالی لین دین سے گریز کریں۔ ڈرائیونگ اور سفر میں احتیاط برتیں، خاص طور پر رات کے وقت۔ خفیہ دشمن اور چلاک افراد سے محتاط رہیں، کسی پر اندھا اعتماد نہ کریں۔ روحانی سرگرمیوں میں اضافہ کریں، ذکر و اذکار سے ذہنی سکون حاصل کریں۔ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں اور کوئی بھی بیماری نظر انداز نہ کریں۔ سفید اور ہلکے رنگ کے لباس پہنیں اور گہرے سرخ یا کالے رنگ سے پرہیز کریں۔
नतीजा। बुर्ज असद वालों के लिए ये वक्त कुछ चैलेंजेस ला सकता है, खासतौर पर माली मामलात, ससुराल, सेहत, साथ और खानदानी तल्लुकात के हवाले से। अगर आप एहतियात करें, गैर जरूरी झगड़ों से दूर रहें और माली अमूर में दानिशमंदी से काम लें तो इन मसाइल को बेहतर तौर पर संभाल सकते हैं। हमारा छठा बुर्ज है बुर्ज सुमला, विरकों पर अतारत के असरात। अतारत की पोजीशन, सारा अतारत बुर्ज होत में दाखिल हो चुका है, जहाँ ये हबूत यानी रेडिएशन की हालत में होगा। ये आपके 7वें घर में गर्दिश करेगा, जो शादी, शरीक हयात, कारोबारी, शराकत, अवामी तल्लुकात और कानूनी मामलात का घर है। अतारत आपके पहले ज़ात यानी शख्सियत और 10वें पेशा, इज्जत, कामयाबी, घर का भी हाकम है, इसलिए इसका असर आपकी शख्सियत और कैरियर पर भी पड़ेगा। मुमकिन असरात। नंबर 1, शरीक हयात और ज़वाजी जिंदगी पर असरात। शरीक हयात से गलतफहमी या इख्तिलाफात पैदा हो सकते हैं। रिश्ते में सख्त महरी या बहस तकरार का इम्कान है। सब्र तहम्मुल का मुजाहरा करें। अगर आप शादीशुदा नहीं हैं तो रिश्ता तय होने में रुकावट आ सकती है या गैर मुतवक्की तखीर हो सकती है। नंबर 2, कारोबारी शराकतदारी में मसाइल। अगर आप पार्टनरशिप में कारोबार कर रहे हैं तो किसी भी अहम मुआहदे पर दस्तखत करने से पहले अच्छी तरह गौर करें। धोखाधड़ी या माली नुकसान का अंदेशा है, लिहाजा किसी पर अंधा एतमाद ना करें। कारोबारी मामलात में तनाजात बढ़ सकते हैं, नरमी और समझदारी से मामला तय करें। नंबर 3, कैरियर और पेशेवराना जिंदगी। दफ्तर या काम की जगह पर तनाव महसूस हो सकता है। आला अफसरान या साथियों के साथ तल्लुकात में मुहतात रहें। कोई शख्स आपके खिलाफ साजिश कर सकता है, इसलिए राजदाना मालूमात किसी से शेयर ना करें। अगर आप वकालत, सेल्स, पब्लिशिंग या मीडिया से वाबस्ता हैं तो जहनी दबाव बढ़ सकता है। नंबर 4, अवामी तल्लुकात और समाजी जिंदगी। समाजी सतह पर किसी तनाज़े में ना पड़े वरना इज्जत मुतासर हो सकती है। अवामी इमेज खराब होने का खदशा है, इसलिए सोच समझकर बात करें। मीडिया या कानूनी मामलात में उलझने से गुरेज करें वरना मसाइल में इजाफा हो सकता है। नंबर 5, सेहत और जहनी सुकून। जहनी दबाव और उलझन का सामना हो सकता है जिससे नींद में खलल आ सकता है। गले, जिल्द या असाबी निजाम से मुताल्लिक कोई मसला पैदा हो सकता है। अगर कोई पुरानी बीमारी है तो दोबारा शिद्दत अख्तियार कर सकती है। एहतियाती तदाबीर और हल। ग्रीन कलर का स्टोन या जमुर्द पहने, ये अतारत की कमजोरी को दूर करेगा। सफेद और सब्ज रंग की चीजों का सदका करें, जैसे चीनी, दूध या सब्ज सब्जियां। अपने अल्फाज पर काबू रखें, गैर जरूरी बहस से गुरेज करें। शरीक हयात के साथ नरम रवैया अख्तियार करें और रिश्ते को मजबूत बनाने की कोशिश करें। कारोबारी मामलात में मुकम्मल तहकीक के बाद फैसले करें और हर दस्तावेज को अच्छी तरह पढ़कर दस्तखत करें। नमाज, जिक्र-ओ-ज़कार और रूहानी सरगर्मियों में इजाफा करें ताकि ज़हनी सुकून हासिल हो। जर्द, लाल और काले रंग से परहेज करें और हल्के रंग पहनने को तरजीह दें। बुर्ज सुमला वालों के लिए वक्त खासा मुहतात रहने का है, खासतौर पर अज़वाजी जिंदगी, कारोबारी मामलात, अवामी तल्लुकात और सेहत के हवाले से। अगर आप सब्र और तहम्मुल से काम लें, माली और कानूनी मामलात में दानिशमंदी का मुजाहरा करें और रूहानी सरगर्मियों को बढ़ाएं तो मुश्किलात को कम कर सकते हैं। हमारा 7वां बुर्ज है बुर्ज मिज़ान यानी लिब्रा पर अतारत के असरात। अतारत की पोजीशन, सारा अतारत बुर्ज होत में दाखिल हो चुका है, जहाँ ये हबूत यानी डेविएशन की हालत में होगा। ये आपके छठे घर में गर्दिश करेगा, जो सेहत, रोजगार, मुखालफीन, मुकदमात, कर्जे, झगड़े और मेहनत का घर है। अतारत आपके 12वें, खुफिया, दुश्मन, बिरून मुल्क, अखराजात और नामे, मजहब, किस्मत, सफर, उस्ताद, रूहानी अमूर, घर का भी हाकिम है, इसलिए इसके असरात आपके मुकद्दर और जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं पर पड़ेंगे। मुमकिन असरात। नंबर 1, रोजगार और पेशेवराना जिंदगी। काम की जगह पर मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। साथियों या आला अफसरान से इख्तिलाफात का इम्कान है। नौकरी में अदम इस्तेहकाम महसूस हो सकता है। मुलाजमत में तब्दीली या मुंतकली का इम्कान हो सकता है। कारोबारी अफराद को मुखालफीन या हरीफों की तरफ से चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। कानूनी मामलात में उलझने का इम्कान है। अगर किसी केस या मुकदमे में है तो मुहतात रहें। नंबर 2, सेहत पर असरात। जहनी दबाव और नींद की कमी का सामना हो सकता है, खास तौर पर अगर आप पहले से जहनी तनाव का शिकार हैं। पेट, आंतों या जिल्द से मुतालिक कोई बीमारी पैदा हो सकती है। ग़िज़ाई एहतियात जरूरी है, किसी पुरानी बीमारी में शिद्दत आ सकती है। सेहत को नजरअंदाज ना करें, ज्यादा मेहनत की जरूरत होगी। थकावट और कमजोरी महसूस हो सकती है। नंबर 3, माली मामलात और अखराजात। अखराजात बढ़ सकते हैं, खासतौर पर सेहत और कानूनी मामलात पर खर्च हो सकता है। अगर आप कर्ज लेना चाहते हैं तो इस वक्त मुहतात रहें, क्योंकि वापसी में मुश्किल हो सकती है। गैर जरूरी खरीदारी या सरमायाकारी से गुरेज करें वरना नुकसान हो सकता है। बिरून मुल्क सफर या इमिग्रेशन से मुतालिक कोई मसला पेश आ सकता है। नंबर 4, तल्लुकात और समाजी जिंदगी। छोटे बहन भाइयों, करीबी दोस्तों या रिश्तेदारों से झगड़े हो सकते हैं। सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा करें। शरीक हयात या करीबी लोगों के साथ गलतफहमी पैदा हो सकती है, बातचीत में मुहतात रहें। कुछ लोग आपके खिलाफ साजिश कर सकते हैं, इसलिए राजदाना मामलात किसी पर जाहिर न करें। मजहबी और रूहानी मामलात से दूरी हो सकती है, लेकिन इस वक्त अल्लाह की तरफ रुजू करने की जरूरत है। एहतियाती तदाबीर और हल। सबज रंग की चीजों का सदका करें, जैसे सबज दाल, सबज सब्जियां या हरे रंग के कपड़े। ग्रीन कलर के स्टोन, पिन्ना या जमुर्द का इस्तेमाल करें ताकि अतारत की कमजोरी को दूर किया जा सके। नमाज और जिक्र-ओ-ज़कार को अपनी रूटीन में शामिल करें, खासतौर पर सूरत वाक़िया और सूरत रहमान पढ़ना फायदेमंद होगा। किसी भी किस्म की पेचीदगियां से बचें। अगर कोई मुकदमा चल रहा है तो सब्र और हिकमत से काम लें। सेहत का खास ख्याल रखें। मुतवाज़न ग़िज़ा और वर्जिश को मामूल का हिस्सा बनाएं। किसी ने कर्ज या बड़ी माली सरमायाकारी से गुरेज करें। इस वक्त माली मामलात में मुहतात रहने की
ضرورت ہے۔ سبز، سفید اور ہلکے رنگ پہننے کو ترجیح دیں، جبکہ کالا اور سرخ رنگ پہننے سے گریز کریں۔ برج میزان والوں کے لیے یہ وقت چیلنجنگ ثابت ہو سکتا ہے، خاص طور پر روزگار، صحت، مالی معاملات، قانونی مسائل اور سماجی تعلقات کے حوالے سے۔ اگر آپ محتاط رہیں، جذباتی فیصلے نہ کریں اور روحانی طور پر مضبوطی پیدا کریں تو ان مشکلات کو کم کیا جا سکتا ہے۔ ہمارا 8واں برج ہے برج عقرب، اسکورپیو پر عطارد کے اثرات۔ عطارد کی پوزیشن، سیارہ عطارد برج حوت میں داخل ہو چکا ہے، جہاں یہ حبوط یعنی ریبلیشن کی حالت میں ہوگا۔ یہ آپ کے 5ویں گھر میں گردش کرے گا، جو عشق و محبت، اولاد، تخلیقی صلاحیتیں، تعلیم، سرمایہ کاری، قسمت اور کھیل کود کا گھر ہے۔ عطارد آپ کے 8ویں گھر یعنی غیبی امور، حادثات، جائیداد اور وراثت اور 11ویں دوست، سماجی تعلقات، خواہشات، تکمیل، آمدنی گھر کا بھی حاکم ہے، اس لیے اس کے اثرات زندگی کے کئی شعبوں پر مرتب ہوں گے۔ عطارد کے ممکنہ اثرات: نمبر 1، عشق و محبت اور تعلقات۔ محبت کے معاملات میں دھوکہ یا غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں، خاص طور پر اگر آپ کسی رشتے میں ہیں۔ نئے رشتے بنانے میں مشکلات آ سکتی ہیں، پرانے تعلقات میں دراڑ پڑ سکتی ہے۔ شادی شدہ افراد کو شریک حیات سے اختلافات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ جذباتی فیصلے نہ کریں، دوستوں یا قریبی لوگوں سے تعلقات میں تنازعات کا امکان ہے، بول چال میں احتیاط کریں۔ نمبر 2، تعلیم اور ذہنی صلاحیتیں۔ طلباء کے لیے یہ وقت مشکل ثابت ہو سکتا ہے، ذہنی دباؤ کی وجہ سے توجہ مرکوز کرنے میں دشواری ہوگی۔ امتحانات یا کسی بڑے تعلیمی پروجیکٹ میں رکاوٹیں آ سکتی ہیں، محنت زیادہ کرنی پڑے گی۔ تعلیمی معاملات میں تاخیر یا غیر متوقع نتائج ملنے کا امکان ہے، صبر اور حکمت سے کام لیں۔ نمبر 3، مالی معاملات اور سرمایہ کاری۔ اگر آپ شیئر مارکیٹ، اسٹاک یا کسی بڑے مالی منصوبے میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں تو محتاط رہیں۔ آمدنی میں کمی ہو سکتی ہے، جبکہ غیر متوقع اخراجات بڑھ سکتے ہیں۔ قریبی دوستوں یا رشتہ داروں کے ساتھ مالی معاملات میں الجھنے سے گریز کریں۔ دھوکہ دہی کا خدشہ ہے، جو لوگ کاروبار کرتے ہیں انہیں کلائنٹس یا شراکت داروں کی طرف سے مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ نمبر 4، صحت اور ذہنی دباؤ۔ ذہنی تناؤ، ڈپریشن اور نیند کی کمی کا سامنا ہو سکتا ہے۔ دماغی سکون برقرار رکھنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ کے پیٹ یا آنتوں سے متعلق پہلے سے کوئی مسئلہ ہے تو یہ شدت اختیار کر سکتا ہے۔ زیادہ سٹریس لینے سے اعصابی نظام پر اثر پڑ سکتا ہے، اس لیے ریلیکسیشن ٹیکنیک اپنائیں۔ نمبر 5، قسمت اور غیر متوقع واقعات۔ قسمت کا ساتھ کم مل سکتا ہے، کسی بھی بڑے فیصلے میں احتیاط ضروری ہے۔ کاروباری مواقع میں رکاوٹیں آ سکتی ہیں، کوئی اہم ڈیل تاخیر کا شکار ہو سکتی ہے۔ اگر کسی قانونی معاملے میں الجھے ہوئے ہیں تو اس میں غیر متوقع رخ آ سکتا ہے، احتیاطی تدابیر اور حل۔ سفید اور سبز رنگ کی چیزوں کا صدقہ کریں، جیسے دودھ، چینی یا سبز سبزیاں۔ گرین کلر کا سٹون، پنا یا زمرد پہنیں تاکہ عطارد کی کمزوری کو دور کیا جا سکے۔ اپنے الفاظ پر قابو رکھیں، خاص طور پر محبت، دوستوں اور تعلیمی معاملات میں۔ تعلیمی یا کاروباری فیصلے کرنے میں جلد بازی نہ کریں۔ نماز، ذکر و اذکار، روحانی سرگرمیوں میں اضافہ کریں تاکہ ذہنی سکون حاصل ہو۔ سفید، سبز اور ہلکے رنگ پہننے کو ترجیح دیں، جبکہ کالا اور سرخ رنگ پہننے سے گریز کریں۔ کسی بھی نئے مالی منصوبے میں سرمایہ کاری کرنے سے پہلے مشورہ ضرور کریں۔ برج عقرب والوں کے لیے یہ وقت محبت، تعلیم، مالی معاملات اور صحت کے حوالے سے چیلنجنگ ثابت ہو سکتا ہے۔ اگر آپ جذباتی فیصلے کرنے سے گریز کریں، اپنے مالی معاملات میں محتاط رہیں اور روحانی طور پر مضبوطی پیدا کریں تو ان مشکلات کو کم کر سکتے ہیں۔ ہمارا 9واں برج ہے برج قوس یعنی سیجیٹیریس پر عطارد کے اثرات۔ عطارد کی پوزیشن، سیارہ عطارد برج حوت میں داخل ہو چکا ہے، جہاں پر یہ حبوط یعنی ڈیبلیشن کی حالت میں ہوگا۔ یہ آپ کے 4تھے گھر میں گردش کرے گا، جو گھر، جائیداد، ماں، ذہنی سکون، گاڑیاں، گھریلو معاملات اور جذبات کا گھر ہے۔ عطارد آپ کے 10ویں پیشہ ور، کیریئر، شہرت اور 7واں شریک حیات، بزنس، پارٹنرشپ، تعلقات گھر کا بھی حاکم ہے، اس لیے اس کے اثرات آپ کی ذاتی زندگی، کیریئر اور تعلقات پر پڑیں گے۔ اب دیکھتے ہیں عطارد کے ممکنہ اثرات۔ نمبر 1، گھریلو زندگی اور جائیداد کے معاملات۔ گھر میں سکون کی کمی ہو سکتی ہے، فیملی کے افراد کے ساتھ اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں، ماں کی صحت متاثر ہو سکتی ہے، انہیں خاص توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ جائیداد کے حوالے سے کوئی تنازع یا قانونی معاملہ سامنے آ سکتا ہے، محتاط رہیں۔ اگر نیا گھر خریدنے یا بیچنے کا ارادہ ہے تو اس دوران کوئی جلد بازی نہ کریں، گھر کے ماحول میں تناؤ پیدا ہو سکتا ہے جس سے ذہنی دباؤ بڑھے گا۔ نمبر 2، کیریئر اور مالی معاملات۔ کام کی جگہ پر مشکلات پیش آ سکتی ہیں، باس یا کولیگز کے ساتھ اختلافات ہو سکتے ہیں۔ کاروباری افراد کو کسی بڑے معاہدے یا سرکاری یا سرمایہ کاری میں محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ ملازمت پیشہ افراد کے لیے تبدیلی یا منتقلی کے امکانات موجود ہیں، مگر حالات چیلنجنگ ہو سکتے ہیں۔ آمدنی میں وقتی کمی ہو سکتی ہے، لیکن صبر اور دانش مندی سے فیصلہ کریں۔ نمبر 3، ازدواجی زندگی اور تعلقات۔ شریک حیات کے ساتھ تعلقات میں سرد مہری یا غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں، بات چیت میں احتیاط کریں۔ کاروباری شراکت داروں سے اختلافات بڑھ سکتے ہیں، پارٹنرشپ کے معاملات میں دھیان دیں۔ دوستوں اور قریبی رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات میں تلخی آ سکتی ہے، نرم لہجے میں بات کریں۔ نمبر 4، ذہنی سکون اور جذباتی کیفیت۔ ذہنی دباؤ اور بے چینی میں اضافہ ہو سکتا ہے، نیند کے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، فیصلہ کرنے میں الجھن محسوس ہو سکتی ہے، جذباتی فیصلوں سے گریز کریں۔ گھریلو مسائل اور کیریئر کے دباؤ کی وجہ سے موڈ میں چڑچڑاپن آ سکتا ہے۔ نمبر 5، صحت کے مسائل۔ اعصابی دباؤ اور ڈپریشن کی کیفیت ہو سکتی ہے، ریلیکسیشن تکنیک اپنانا بہتر ہوگا۔ سینے، دل یا پیٹ سے متعلق مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، خوراک اور طرز زندگی پر توجہ دیں۔ ماں کی صحت متاثر ہو سکتی ہے، ان کا خاص خیال رکھیں۔ احتیاطی
तदबीर और हल। सफेद रंग की चीजों का सदका करें जैसे दूध, चावल या चीनी। ग्रीन कलर का स्टोन, पिन्ना या ज़मुर्द पहने ताकि अतारत की कमजोरी को दूर किया जा सके। घर के अफराद खुसूसन वालदा के साथ हुस्न सलूक रखें, इनकी दुआएं लेना फायदेमंद होगा। काम की जगह पर सियासत या तनाजात में पड़ने से गुरेज करें, तहम्मुल मजाजी इख्तियार करें। किसी भी बड़े जायदाद या कारोबारी फैसले में जल्दबाजी न करें, मुकम्मल तहकीक करें। जहनी दबाव कम करने के लिए इबादत और जिक्र अस्कार पर तवज्जो दें, खासतौर पर सूरत यासीन और सूरत फातिहा पढ़ना मुफीद होगा। सफेद, सब्ज और नीले रंग के कपड़े पहनने को तरजीह दें, जबकि काला और सुर्ख रंग पहनने से गुरेज करें। मजमूई तौर पर बुजकोस वालों के लिए ये वक्त घरेलू जिंदगी, जायदाद, कैरियर और तवाजी तल्लुकात के हवाले से चैलेंजिंग साबित हो सकता है। अगर आप सब्र, हिकमत और दानिशमंदी से काम लें, जल्दबाजी से बचें और रूहानी तौर पर मजबूत रहें तो इन मुश्किलात से बेहतर तरीके से निपटा जा सकता है। हमारा 10वां बुर्ज है बुर्ज जदी कैप्रिकॉर्न पर अतारत के असरात। अतारत की पोजीशन सारा अतारत बुर्ज होत में दाखिल हो चुका है, जहाँ ये हबूत यानी डेविलेशन की हालत में होगा। ये आपके तीसरे घर में गर्दिश करेगा जो राबता, बहन भाई, सफर, खुद एतमादी, सोशल मीडिया और जहनी सलाहियत का घर है। अतारत आपके पहले शख्सियत, जिस्मानी सेहत और छठे मुकाबला, दुश्मन, सेहत, मुलाजमत के मसाइल घर का भी हाकम है। इसलिए इसके असरात ज़ाती जिंदगी पर, रोजमर्रा के मामलात और पेशा वराना जिंदगी पर मुरतब होंगे। इसके मुमकिन असरात, मवासलात और तल्लुकात। अल्फाज के चुनाव में मुहतात रहें, गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं। बहन भाइयों, कजन्स और करीबी दोस्तों के साथ तल्लुकात में तनाव आ सकता है। सोशल मीडिया, इंटरनेट और कम्युनिकेशन के शोबे में मुश्किलात या तखीर हो सकती है। अगर आप किसी मुआहदे या तहरीरी काम में शामिल हैं तो किसी भी चीज पर दस्तखत करने से पहले अच्छी तरह जांच करें। नंबर 2, खुद एतमादी और जहनी दबाव। खुद एतमादी में कमी महसूस हो सकती है। हर छोटी बात को दिल पर लेने से गुरेज करें। फैसले करने में उलझन हो सकती है, खासतौर पर कैरियर और तल्लुकात से मुतल्लिक मामलात में। जहनी दबाव या नींद की कमी हो सकती है, जिससे काम करने की सलाहियत मुतासिर हो सकती है। नंबर 3, सफर और नकलो हरकत। छोटे सफर या कारोबारी दौरे रुकावटें आ सकती हैं या ये तखीर का शिकार हो सकते हैं। ट्रांसपोर्ट के मसाइल या गाड़ी के खराब होने के अमकानात हैं। मोहतात रहे। बिरून मुल्क जाने के ख्वाहिशमंद अफराद को मजीद मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि कुछ रुकावटें आ सकती हैं। नंबर 4, पेशावराना जिंदगी और मुलाजमत। काम की जगह पर दुश्मनी या मुखालफत का सामना हो सकता है। साथियों से झगड़े से गुरेज करें। अगर आप किसी कानूनी या सरकारी मामले में उलझे हुए हैं तो मजीद पेचीदगियां आ सकती हैं। मुलाजमत पेशा अफराद के लिए काम के दबाव में इजाफा हो सकता है। सेहत का खास ख्याल रखें। कारोबारी हजरात के लिए ये वक्त मुहतात रहने का है। किसी भी नए प्रोजेक्ट में फौरी सरमायाकारी न करें। नंबर 5, सेहत के मसाइल। असाबी तनाव और सांस की तकलीफ हो सकती है, खासतौर पर जो लोग दमा या एलर्जी के मरीज हैं। ज्यादा मेहनत करने से जिस्मानी कमजोरी महसूस हो सकती है। नींद का ख्याल रखें। बाएं पैर, रान या कंधे में दर्द महसूस हो सकता है। ज्यादा आराम करें। एहतियाती तदबीर और हल। जर्द, पीले या सफेद रंग की चीजों का सदका करें जैसे दालें, चावल, दूध या कपड़े। ग्रीन कलर का स्टोन, पिन्ना या ज़मुर्द पहने ताकि अतारत की कमजोरी को दूर किया जा सके। बोलचाल में एहतियात करें, खसूसन करीबी रिश्तेदारों, बहन भाइयों और कलीग्स के साथ। किसी भी बड़े फैसले में जल्दबाजी ना करें, खासतौर पर कैरियर और माली मामलात में। सफर के दौरान मुहतात रहें, खासतौर पर ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी करें। नमाज और जिक्र-ओ-ज़कार में इजाफा करें, खासतौर पर या रहमानू या इस्लामों का विर्द करें। पीला, काला और सुर्ख रंग पहनने से गुरेज करें। हल्के और खुशगवार रंगों को अपनाएं। बुर्ज जदी वालों के लिए ये वक्त मुवासलात, तल्लुकात, सफर और जहनी दबाव के हवाले से चैलेंजिंग हो सकता है। अगर आप सब्र, हिकमत और एहतियात से काम लें, जल्दबाजी से बचें और अपनी सेहत और अल्फाज पर काबू रखें तो इन मुश्किलात से बेहतर तरीके से निपटा जा सकता है। हमारा 11वां बुर्ज है बुर्ज दिलो एक्वेरियस पर अतारत के असरात। अतारत की पोजीशन सारा अतारत बुर्ज होत में दाखिल हो चुका है, जहाँ ये हबूत यानी डेविएशन की हालत में होगा। ये आपके दूसरे घर में गर्दिश करेगा जो माली मामलात, खानदान, गुफ्तगू, खाने पीने और जाती इख्तियार का घर है। अतारत आपके 5वें तालीम, मोहब्बत, तख्लीकी सलाहियतें, औलाद और 8वें गैर मुतवक्के तब्दीलियां, विरासत, हादसात, राज घरों का भी हाकम है, जिसकी वजह से इन तमाम शोबों पर असरात मुरतब होंगे। तो आइए देखते हैं अतारत के क्या मुमकिन असरात हैं। नंबर 1, माली मामलात और आमदनी। माली मुश्किलात या गैर मुतवक्के अखराजात का सामना हो सकता है। बजट को मतवाजन रखें और आमदनी में कमी या तखीर हो सकती है, खास तौर पर अगर आप खुद मुख्तार काम कर रहे हैं। कारोबारी अफराद को मुहतात रहने की जरूरत है। गलत फैसले माली नुकसान का सबब बन सकते हैं। किसी बड़े माली मुआहदे या सरमायाकारी से पहले मुकम्मल तहकीक करें, धोखाधड़ी का खतरा हो सकता है। नंबर 2, खानदानी तल्लुकात और विरासत। खानदान में इख्तिलाफात और बहस मुबाहिसा बढ़ सकता है। अल्फाज के चुनाव में एहतियात करें। वालिदैन या ससुराल के साथ तल्लुकात में तनाव पैदा हो सकता है, सब्र से काम लें। अगर कोई विरासती मसला चल रहा है तो इसमें रुकावट या पेचीदगियां पैदा हो सकती हैं। नंबर 3, गुफ्तगू और अंदाज और अल्फाज का असर। बोलचाल में सख्ती या गलत फहमी पैदा हो सकती है, जिसकी वजह से लोग आपसे नाराज हो सकते हैं। झूठ बोलने या मुबालगा राय से बचें, वरना इज्जत और साख मुतासिर हो सकती है। अगर आप मीडिया, तदरीस या तहरीरी काम से मुंसलिक हैं तो मुहतात रहें, गलत मालूमात फैलने का इम्कान है। नंबर 4, मोहब्बत, तालीम और तख्लीकी सलाहियतें। तालिब इल्मों के लिए तवज्जो मरकूज रखना मुश्किल हो सकता है। तलीमी कारकर्दगी मुतासिर हो सकती है। मोहब्बत के मामलात में धोखा या मायूसी का सामना हो सकता है। जल्दबाजी में फैसले न करें। शादीशुदा अफराद को शरीक हयात के साथ तल्लुकात
मुश्किलात में सख्त महरी का सामना हो सकता है। तख्लीकी अफराद, मुसन्निफ, आर्टिस्ट, डिजाइनर्स को रुकावटों का सामना हो सकता है, लेकिन मुस्तकिल मिजाजी से काम जारी रखें। नंबर 5, सेहत की मसाइल, निजाम हाजमा, आंतों या गुर्दों से मुतल्लिक मसाइल हो सकते हैं। खाने पीने में एहतियात करें, जहनी दबाव और बेचैनी बढ़ सकती है। नींद का ख्याल रखें, गैर मुतवक्का चोट या हादसे का इम्कान है। खासतौर पर अगर आप गाड़ी चला रहे हैं तो मुहतात रहें। एहतियाती तदाबीर और हल, ग्रीन और सफेद रंग की चीजों का सदका दें, जैसे हरी सब्जियां, दूध, चीनी या चावल। ग्रीन कलर का स्टोन, पिन्ना या ज़मुर्द पहने ताकि अतारत की कमजोरी को कम किया जा सके। फैमिली के साथ सब्र और नरमी से बात करें, खासतौर पर वालिदैन और शरीक-ए-हयात के साथ। किसी भी बड़े माली फैसले में जल्दबाजी न करें, हर चीज को अच्छे तरीके से जांचें। बोलचाल में नरमी रखें, गैर जरूरी बहस व तकरार से गुरेज करें। सूरत यासीन और सूरत वाक़िया की रोजाना तिलावत करें, ये माली और जहनी सुकून के लिए मुफीद होगा। सुर्ख, काला और जद रंग पहनने से परहेज करें, हल्के और खुश रंग अपनाएं। बुर्ज दिलों वालों के लिए ये वक्त माली मामलात, खानदानी तल्लुकात, गुफ्तगू और सेहत के हवाले से चैलेंजिंग हो सकता है। अगर आप बुर्दबारी, ज़हानत और सब्र से काम लें, जल्दबाजी और जज्बाती फैसलों से बचें और माली मंसूबाबंदी पर तवज्जो दें तो इस वक्त को बेहतर तरीके से गुजार सकते हैं। हमारा 12वां बुर्ज है बुर्ज होत पाइसिस। पाइसिस पर अतारत के असरात। अतारत की पोजीशन, सारा अतारत बुर्ज होत में दाखिल हो चुका है, जहाँ ये हबूत यानी डेविएशन की हालत में होगा। ये आपके पहले घर, जात, शख्सियत, जिस्मानी सेहत, खुदत मादी में गर्दिश करेगा। अतारत आपके चौथे घर, वालदा, जायदाद और 7वें शादी, शराकतदारी, तल्लुकात, कारोबारी मामलात, घरों का भी हाकम है, इसलिए इन तमाम शोबों पर असरात मुरतब होंगे। तो आइए देखते हैं अतारत के क्या मुमकिन असरात हैं। नंबर 1, शख्सियत और रवैया। खुद इत्मीनादी में कमी महसूस हो सकती है। हर छोटी बात को ज्यादा सोचने से गुरेज करें। ख्यालात में उलझन और फैसला साजी में मुश्किलात आ सकती हैं, खासतौर पर जाती और कारोबारी मामलात में। लोगों के साथ बातचीत में एहतियात करें, क्योंकि गलतफहमी पैदा होने का इम्कान है। अगर आप किसी तख्लीकी फील्ड से वाबस्ता हैं, लिखारी हैं, आर्टिस्ट हैं, स्पीकर हैं, तो काम में रुकावट आ सकती है। नंबर 2, अज़दवाजी जिंदगी और तल्लुकात। शरीक-ए-हयात के साथ इख्तिलाफात या ज़हनी दबाव बढ़ सकता है। गुफ्तगू में नरमी रखें, गैर जरूरी बहस और तकरार से इज्तनाब करें, क्योंकि आपके अल्फाज तल्लुकात पर मनफी असर डाल सकते हैं। अगर आप शादी के ख्वाहिशमंद हैं तो ये वक्त कुछ तखीर या रुकावटें पैदा कर सकता है। कारोबारी शराकतदारी के साथ तल्लुकात में तनाव आ सकता है। किसी भी मुआहदे पर दस्तखत करने से पहले मुकम्मल तहकीक करें। नंबर 3, घरेलू माहौल और वालदा की सेहत। वालदा की सेहत मुतासिर हो सकती है, इनका खास ख्याल रखें। घरेलू मामलात में बेसुकूनी और तनाव महसूस हो सकता है। घरेलू मसाइल को दानिशमंदी से हल करें। अगर जायदाद खरीदने या बेचने का इरादा है तो कुछ तखीर या पेचीदगी का सामना हो सकता है। नंबर 4, जिस्मानी और ज़हनी सेहत। ज़हनी दबाव, बेचैनी बढ़ सकती है। नींद का खास ख्याल रखें। सांस, दमा या गले से मुतल्लिक मसाइल पैदा हो सकते हैं। खाने पीने में एहतियात करें। ज्यादा सोचने और जज्बाती होने से गुरेज करें, क्योंकि ये ज़हनी सेहत को मजीद मुतासिर कर सकता है। नंबर 5, पेशा वराना जिंदगी और कारोबार। मुलाजमत पेशा अफराद के लिए दफातर में तनाज़ात बढ़ सकते हैं। काम पर तवज्जो मरकूज रखें। कारोबारी अफराद को शराकतदारी में मुहतात रहने की जरूरत है। कोई भी बड़ा फैसला जल्दबाजी में ना करें। अगर आप मीडिया, तदरीस या तहकीक से वाबस्ता हैं तो काम की रफ्तार सुस्त हो सकती है, लेकिन मुस्तकिल मिजाजी कामयाबी का बायस बनेगी। एहतियाती तदबीर और हल, जर्द, पीले और काले रंग की चीजों का सदका करें, जैसे चने की दाल, कपड़े या खाने की अशिया। नमाज और जिक्र-ओ-ज़कार का खास ख्याल रखें, खासतौर पर सूरत फलक और सूरत नास की तिलावत करें। ग्रीन कलर का स्टोन, पिन्ना या ज़मुर्द पहने ताकि अतारत के कमजोर असरात को कम किया जा सके। किसी भी बड़े फैसले में जल्दबाजी न करें, खासतौर पर शादी, कारोबारी और माली मामलात में। गैर जरूरी तनाज़ात और बहस व मुबाहिसे से दूर रहें। अपने रवैये को नरम रखें। वालदा की सेहत का ख्याल रखें, इनकी खिदमत करें और इनसे दुआएं लें। जर्द, काला और सुर्ख रंग पहनने से गुरेज करें। हल्के और खुशगवार रंगों को अपनाएं। बुर्ज होत वालों के लिए ये वक्त जाती जिंदगी, तल्लुकात, सेहत और पेशावराना जिंदगी में कुछ चैलेंजेस ला सकता है। अगर आप बुर्दबारी, हिकमत और सब्र से काम लें तो जल्दबाजी और जज्बाती फैसलों से बचें। सेहत और अल्फाज पर काबू रखें तो इन मुश्किलात से बेहतर तरीके से निपटा जा सकता है। ये ज़ायचा एक अमूमी रहनुमाई है, इसे रहनुमाई के तौर पर लें और अपनी जिंदगी के फैसले हमेशा अक्लमंदी और तदब्बुर के साथ करें। अल्लाह सबके लिए आसानियां पैदा करे, बाकी आपका इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है और वो हर चीज पर कुदरत रखता है। ये पेशगोइयां अमूमी है, इनका मकसद सिर्फ रहनुमाई देना है। किसी भी बड़े फैसले से पहले हालात को गहराई से जायजा लेना जरूरी है। इस उम्मीद के साथ कि आपको हमारी वीडियो जरूर पसंद आएगी। तो प्यारे नाज़रीन, UMB स्टोक्विट्स की वीडियोस देखने के लिए हम आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं, जो आप हमारी इन वीडियोस को देखकर अच्छे कमेंट्स करते और इनसे अगर कोई फायदा उठाते हैं। तो आपसे छोटी सी गुजारिश है कि वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो को मुकम्मल देखिए, कमेंट में अपनी राय जरूर दें ताकि आपको मजीद दिलचस्प एस्ट्रोलॉजिकल अपडेट्स मिल सके। आप सबका शुक्रिया। अल्लाह आपकी तमाम ख्वाहिशात को पूरा करे और आप सबको दुनिया जहां की खुशियों से नवाजे। आमीन सुम्मा आमीन।